बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा के 100 वाक़यात। नाज़रीन, इस सिलसिले की पहली वीडियो अपने देखने वालों की समातों की नज़र कर रहा हूँ। नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का नाम आयशा, कुनियत अब्दुल्ला, इल्क़ाबात हुमैरा और सिद्दीक़ा हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद बुज़ुर्गवार का नाम हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और वालिदा माजिदा का नाम हज़रत उम्मे रोमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहसत नबवी के 4 साल बाद माह शवाल में पैदा हुई। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जिस वक्त विसाल हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खौला बिनते हकीम के तवस्त से हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उम्मे रोमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह का पैगाम भेजा। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उम्मे रोमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस पैगाम को कबूल कर लिया और उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो गया। बवक्त निकाह उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक 6 बरस थी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को ये शर्फ भी हासिल हुआ कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज में से वाहिद थी जो कमवारी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रुख़्सती हिजरत मक्का के बाद हुई। बवक्त रुख़्सती आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक 9 बरस थी। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा अलैहिम अजमईन में उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को ये शर्फ भी हासिल है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बिस्तर में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते थे। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस वक्त विसाल हुआ उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ही गोद में था। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों से मुतल्लिक़ तमाम शरई मसाइल आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बयान फरमाए, जिन्हें आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने दीगर ख़वातीन तक पहुँचाया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के मनाक़िब में ये भी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरे मुबारक में मदफून किया गया। हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में जंगे जबल का वाक़या पेश आया, जिसमें मुसलमानों के 2 ग्रोहों के दरमियान बाहम लड़ाई हुई। ये जंग गलतफ़हमी की बिना पर हुई और बेशुमार मुसलमान शहीद हुए। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा चूँकि मुसलमानों के एक ग्रोह की सालार थी, इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अपनी तमाम ज़िंदगी इस बात पर अफसोस रहा कि गलतफ़हमी की बदौलत बेशुमार मुसलमान शहीद हुए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने रमज़ानुल मुबारक 58 हिजरी को विसाल फरमाया। बवक्त विसाल आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक 67 बरस थी, यानी 67 ईयर। हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दीगर ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को कब्र में उतारा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की नमाज जनाजा पढ़ाई। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कोई औलाद न थी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कुनियत अब्दुल्ला अपने भांजे हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से थी, जो हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बेटे थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की इल्मी हैसियत का एतराफ़ इस बात से भी होता है कि कई अकाबर सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा अजमईन ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से अहादीस रवायत की हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की सने विलादत के बारे में मुख्तलिफ़ रिवायात पाई जाती हैं, मगर आइम्माए दीन इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ऐलान नबूवत के 4थे साल माह शवाल में पैदा हुई। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शुमार हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन रुफ़क़ा में होता था। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पैदाइश से कबल चूँकि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिदैन दीन इस्लाम कबूल कर चुके थे, इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पैदाइशी मुसलमान हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बचपन दीगर बच्चियों से मुख्तलिफ था। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बचपन से ही इंतहाई ज़हीन थी और यही वजह है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को
اپنے بچپن کے تمام واقعات یاد تھے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ بھی یاد تھا کہ کس طرح مشرکین حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر مسلمانوں پر ظلم کے پہاڑ توڑتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا اہل علاقہ کی دیگر بچیوں کے ساتھ کھیل کود میں بھی شامل ہوتی تھیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے ملنے کے لیے تشریف لاتے تو اس وقت آپ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے کھلونوں کو چھپا دیتی اور آپ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلیاں اپنے گھروں کو بھاگ جاتی تھی۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنی گڑیوں کے ساتھ کھیل رہی تھی، جن میں ایک گھوڑا بھی تھا جس کے دائیں بائیں دو پر موجود تھے۔ اس وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالی عنہا سے دریافت کیا، کیا یہ گھوڑا ہے جبکہ گھوڑوں کے پر نہیں ہوتے؟ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے برجستہ جواب دیا، یہ حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کا گھوڑا ہے اور ان کے گھوڑے کے پر تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سنی تو مسکرا دیے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ابتدائی تعلیم اپنے والد بزرگوار حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کی اور انہی کی صحبت سے کسب فیض پایا۔ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے پناہ محبت تھی اور وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی بھی بات پر ٹوکنے کے بجائے آرام سے سمجھایا کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے والد بزرگوار سے مختلف شرعی و فقہی مسائل دریافت کرتی رہتی تھیں، جو کم سنی میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذہانت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر تشریف لائے تو دیکھا کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی ہے۔ معلوم ہوا کہ والدہ نے کچھ کہا ہے تو حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زوجہ حضرت ام رومان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ٹوکا کہ وہ آئندہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ نہیں کہیں گی۔ حضرت ام رومان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کا ذکر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح کہتے ہیں، تم اسے کچھ نہ کہا کرو خواہ وہ کچھ بھی کرے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ام المومنین حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین حضرت سیدہ سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کا پیغام بھیجا۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب سے یہ پیغام حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت حکیم لے کر آئیں۔ انہوں نے حضرت ام رومان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ذکر کیا تو انہوں نے کہا، ابھی تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پر موجود نہیں، وہ آتے ہیں تو میں ان سے بات کرتی ہوں۔ کچھ دیر بعد حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے۔ جب انہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام سے متعلق علم ہوا تو انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھے اپنا منہ بولا بھائی بنایا ہے، کیا منہ بولے بھائی کی بیٹی سے نکاح ہو سکتا ہے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منہ بولے بھائی کی بیٹی حرام نہیں ہے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے کے بعد حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح کی حامی بھر لی۔